बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद आसिफ मलिक। नाचिस खाकसार आज के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज बहुत ही गहमा गहमी का एक दिन रहा। खास तौर पे बात करें इस्लामाबाद में सियासी इस वक्त जो पारा है वो बिल्कुल अपनी आखिरी हद को मेरे ख्याल में पहुंच चुका है, या आखिरी हद को छू रहा है ऑलमोस्ट। मुझे नहीं पता आगे क्या होने वाला है, लेकिन कोई सूरत हाल इससे ज्यादा कशीदा भी हो सकती है। ये इस वक्त बड़ी कठिन सूरत हाल है, कठिन एक मरहला होगा जिसके ऊपर तमाम पॉलिसी मेकर्स को भी सोचना होगा, और मेरे ख्याल में सिक्योरिटी इदारे भी इस हवाले से कुछ कन्फ्यूजन का शिकार हैं। बिकॉज आने वाले हफ्ते में बहुत कुछ होने वाला है, लेकिन बहुत सारे तज्जियाकारों की यह भी राय है कि अदम एतमाद की तहरीक नहीं भी होगी। लेकिन उससे पहले आज हुआ क्या है जी? आज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए रहा क्योंकि जब आज रियाज हैदर साहब सामने आए मीडिया पे, और उन्होंने बताया जी कि हम अपना ज़मीर के हाथों मजबूर हैं, हम तो अपनी ज़मीर की आवाज़ सुन रहे हैं और हम इस वजह से सिंध हाउस में मौजूद हैं। अच्छा, सिंध हाउस की खबर जो है वो आज की नहीं है, एक रोज़ कबल ही ये बात सामने आ गई थी कि बहुत सारे अरकान जो हैं वो सिंध हाउस में मौजूद हैं। पीटीआई के अरकान, मुनहरिफ अरकान, जो सिंध हुकूमत जिनको प्रोटेक्शन दे रही है, ये भी कहा जा रहा था। और कहा गया था कि जी बहुत सारे नोटों के बैग भी हैं, नोट भी वहां मौजूद है और हम छापा भी मार सकते हैं। और एग्जैक्टली छापे का लफ्ज यूज नहीं किया गया, लेकिन हम कार्रवाई कर सकते हैं फवाद चौधरी साहब की तरफ से। अब आज फिर जो भी सूरत हाल हुई, पता चला गया जब मीडिया अंदर गया तो बहुत सारे लोग वहां मौजूद थे। उन्होंने ये कहा है कि वो जमीर की आवाज सुनकर वहां मौजूद हैं, कोई हॉर्स ट्रेडिंग वहां पर नहीं की गई है। और वो जुमलों से, कुछ फवाद चौधरी साहब के जुमले, कुछ इमरान खान साहब के जुमले, उन जुमलों से जो है वो नाराज भी नजर आए। इस हवाले से बात करने के लिए सेनेटर ताज हैदर साहब, हमारे बहुत ही सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहला मेरा सवाल टू द पॉइंट होगा, जिसमें मैं जानना चाहूंगा कि इस वक्त करंट सूरत हाल आपके सामने है। शेख रशीद साहब ने तो गवर्नर राज लगाने की बात कर दी, उनको लग रहा है सारा कसूर पीपल्स पार्टी का है, जरदारी साहब का है, सब आप ही करवा रहे हैं, आपने ही वहां बैग पहुंचाए नोटों के, आप ही खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। तो सर कैसे देखते हैं सूरत हाल को? हाँ, मैं जहांगीर तरीन साहब को खरीद रहा बेस्ट हूँ। ऑफ लक सर। मैंने उन्हें ऑफर दिया था, अच्छा। उन्होंने उल्टे मुझे कहा ये बेटा 200 रुपए लो, जाके चाय पियो। अच्छा। हाँ, तो वो तो फेल हो गया। अच्छा नहीं, आप जहांगीर तरीन साहब को जहांगीर मैंने तरीन साहब, उनसे लेकिन कहा कि जी आप अपना जहाज भेज दिए अच्छा। तो मैं आऊँ तो कुछ ऑफर करूँ आप। अच्छा चले। किनको खरीद रहे हैं? अच्छा चले, तो हम आपको लग रहा मतलब है कि ये भी तो देखिए ना कि खरीदा किसे जा रहा लेकिन ये एलिगेशंस है। क्यों उसको लगाए जा रहे हैं खरीदा सर? जा रहा है कि वो जो पहले इतने लोगों को साथ लेके जिसने ये गवर्नमेंट बनवाई, हम्म। जिसने बरसों पूरी पार्टी का खर्चा उठाया, जी। उसको ताजदर खरीद रहा है। ये न्यूज ठीक है चला ना? दें भाई, ताज हैदर साहब जो है जहांगीर तरीन साहब से गुफ्तगू में, और हो सकता है कोई डील बन जाए ताज हैदर साहब की। हो सकता है ना सर, ये आज आज की। नहीं, वो 200 रुपए मुझे देंगे कि ताजदर साहब आप जाके सामने होटल में चाय, ढाबे पे चाय पी। नहीं सर चले, ये तो मुझसे हजर मजाक मजाक हो नहीं। गया। अभी बताएं करंट सूरत हाल क्या है वहां पे? क्या ये अरकान वापस जाने को तैयार हैं या सिंध हाउस में ही रहेंगे? उनके खिलाफ उनकी आर्टिकल मर्जी है। 63 ए आने वाला है, उनकी रुकनीत देखिए, खत्म करने वाली है पार्टी, पता नहीं उनकी क्या कुछ होने वाला है। उनकी मर्जी है। अच्छा। वो सिक्योरिटी रीजंस हैं, जाहिर है। ठीक है। उस रात तो मैं वहीं लॉजेस में था जब वो जी हमला जी जी हुआ जी, था, बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और हमने पूरी तरह रिस्पॉन्ड नहीं किया जैसे कि करना चाहिए था। अच्छा। मैंने कहा भी पुलिस वालों को कि जी। आपके इंतजाम बहुत नाकिस है, हम्म। सैकड़ों आदमी यहाँ जमा है और आप हम्म। सिर्फ एक लाए कुत्ता गाड़ी। जी। कम से कम 5-6 लाते तो हम भी गिरफ्तारी देते आपको। वो अच्छा। नाकिस इंतजाम ठीक हो पुलिस गया। की तरफ से। ठीक हो गया। लेकिन अच्छा। उसके बाद जाहिर है हाँ कि जिस किस्म हाँ की माहौल बन रहा है और हाँ जिस किस्म की धमकियां आ रही हैं, हाँ। तो हम्म। लोग तो खौफजदा महसूस कर रहे हैं कि हम्म। अ, सर मतलब लेकिन ये उनको तरदीद उठाया भी क्यों जा की गई सकता थी? है, मारा भी एक जा सकता है। सर एक रोज कबल आपकी तरफ से, सिंध हुकूमत की तरफ से, मुराद अली शाह साहब की तरफ से भी तरदीद की गई थी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई एमएनएज हमारे पास नहीं छुपे हुए। तो वो इस लफ्ज की तरदीद की गई थी कि छुपे हुए नहीं है, अपनी मर्जी से, या बिल्कुल तरदीद की गई थी कोई नहीं, है ही नहीं अंदर? जाहिर है मेंबर नेशनल असेंबली जी। अपनी मर्जी से ही आएंगे। अपनी मर्जी से वहां बैठे हुए, छुपाया हुआ और नहीं हम। अच्छा ठीक नहीं हो नहीं, गया, क्लियर मेंबर हो नेशनल असेंबली साहब गया। जी। को ना तो उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है, राइट राइट। ना उन्हें वो आए हैं, और उनकी वो ही नहीं आए हैं। हमारे कितने लोग सर वो तो कह रहे थे सखर लेकर जाने वाले हैं आप, पता नहीं वहां क्या नहीं करने वाले हैं। हमारी जो ख्वातीन एमएनएज हमारी बहुत जी सी, जी तो जी। रात को उनके दरवाजे पे जाके खटखटाते हैं, तो अच्छा। अकेली रह रही है घरों में। हाँ। तो वो जाहिर है कि ख्वातीन ज्यादा खूबसूरत है, हम्म। तो उनको भी हमने सिंध हाउस शिफ्ट कर लिया।
ٹھیک ہے سر، ذرا قانونی بات ہو جائے. ابھی احمد رضا قصوری صاحب بھی ہو سکتا ہے ہمیں جوائن کریں، ناصر بیگ چغتائی صاحب سے ریکویسٹ کی ہوئی ذرا جوائن کریں. ہم ذرا اس پہلو کو دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کے پاس اب آپشنز کیا باقی ہیں. پہلے ذرا آپ بتائیں اس کے اوپر کیا آپشن اب خان صاحب کے پاس باقی ہے. یا تو ان کو منا لیں، اور اگر نہیں منا پاتے تو 21 کو جو بھی اجلاس ہوگا اس کے بعد ووٹنگ ہوگی. تو کیا اس بات سے ہم بری زماں ہو جائیں، ابھی سے سمجھ لیں کہ بس گئی حکومت، یا ابھی بھی نہیں عمران خان مطلب صاحب کے پاس نہیں آپشن نہیں بہت؟ گئی حکومت وغیرہ کو چھوڑیے، اچھا، حکومتیں تو آنے جانے والی چیز ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہماری ہاں، حکومتیں کتنی دفعہ ختم کی ہے. ٹھیک ہے. الیکشنز بھی کبھی آپ جیتتے ہیں کبھی ہارتے ہیں، ہم، لیکن واقعی اگر آپ جیت چاہتے ہیں ہاں. کہ جیسے ہمارا ہے کہ ہمارا کیا ایم ہے، ہماری کیا جیت، ہم، وہ یہ ہے کہ ہم اس میں کامیاب ہو جائیں کہ ملک میں صاف شفاف غیر ٹھیک ہے، جانبدارانہ آزادانہ انتخابات ہو ٹھیک ہے. جائیں. سر آج یہ صبح کی چوائس خبر ہم تھی، آج صبح یہ کی خبر. چوائس ہم بار جی، بار محترم وزیر اعظم کو جی، دے رہے تھے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. اور ہم، ہر تقریر میں ہم، بلاول بھٹو کہہ رہے تھے کہ آپ ٹھیک ہے، اسمبلی ڈیزالو کیجیے اور ریزالو کر دیں. انتخابات کرائیں. اچھا سر، ابھی اس بھی کیا میں اس آپشن پہ جا سکتے ہیں؟ پہلے یہی بتا دیں، ابھی بھی کیا اس آپشن پہ جایا جا سکتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت نہیں شاید نہیں، اب وہ سمجھے کہ دس از دا رائٹ ریزائن آپشن؟ کریں اور ملک میں اچھا، صاف شفاف انتخابات ہو جائیں. اس میں کیا ٹھیک ہے. اس کے پریشانی؟ اوپر آپ ایگری ہیں کہ جی آپ یہ عدم اعتماد پہ نہیں بات نہ جائے، انتخابات ہمارے دوبارہ ایگری کروا کی دیں؟ بات نہیں، ٹھیک ہے، میں تو سیدھی ٹھیک ہے، بات بتا رہا ہوں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. کہ ان کے لیے بھی یہ رستہ بہتر ہے، ملک کے لیے بھی. ملک کے لیے یعنی بھی صاف شفاف انتخابات میں ملک کا کوئی نقصان بیک ڈور روابط جاری ہیں. آج صبح کی خبر تھی، اور یہ اس بات پہ میں نے سنا ہے کہ تمام آپ کی پارٹی بھی، پی ایم ایل این بھی، مولانا صاحب بھی، سب، اور عمران خان صاحب بھی اس بات پہ متفق ہوئے ہیں کہ کوئی انتشار نہیں پھیلایا جائے گا جب تک او آئی سی کی کانفرنس نہیں ہو جاتی. اس سے پہلے نہیں. اس کے کوئی بعد بھی ہم اجتماع انتشار نہیں وغیرہ؟ جی، پھیلے. اچھا. نہیں اس سے پہلے بھی جی، ہم کوئی انتشار نہیں نہیں، ظاہر ہے کہ ایک اندیا مل رہا تھا نا سر کہ شاید ہو سکتا ہے کہ صورتحال نہیں خراب ہو نہیں. جائے. دیکھیے ملک میں کئی 80,000 آدمی جی، اپنی جانوں سے ہاتھ دھو چکے. جی بالکل ایسے ہی سر، بالکل ہمارے ایسے ملک میں کوئی 30-35 سال ہی. سے ایک سول وار چل رہی. بالکل سر، بالکل سر. تو کیا ہر کوشچن جو ہے ڈیسائیڈ ہوگا ایک ہاں، سول وار سے گئی؟ رائٹ سر، بالکل مطلب بالکل. اس مٹی کو کتنا خون اور چاہیے؟ ہم، ٹھیک ہے سر. یہ جو ہے کہ کتنے لوگوں کا خون اور چاہیے ٹھیک تب ہے. جا کے آپ کی ٹینس. ویری ٹرو سر، ویری ٹرو سر. 80,000 have gone. ہم، How many more? ہم. اچھا یہ سر، تو ہر جان پریشس ہے. میں آپ کو تریس، بتاؤں جو جی جی جی، پلیز پلیز پلیز. ایک جو سب سے بڑی پرابلم ہے جس کے لیے میں پوری پلان بنا کے جی، دے رہا ہوں سندھ گورنمنٹ کو، اچھا کہ ایکسیڈنٹس میں کتنے لوگ مر جاتے ہیں. اچھا، اس پہ پلان بنا رہے ہیں سر، وہ تھوڑا سا بتائیں اس بارے میں. بھائی سینکڑوں ہزاروں لوگ جو ہیں اچھا. وہ ایکسیڈنٹس میں مر رہے ہم، ٹھیک ہے. ہیں. جی وہ گاڑی نہر میں گر گئی، وہ ہاں، 6 آدمی مر گئے، وہ فلانا. ہم، آپ روز مطلب جو ہمارے سندھی اخبار ہیں ہاں، وہ تو پورا بیک پیج ان کا بھرا ہوتا ہے. بالکل. بسوں میں یہاں تصادم، ٹرکوں میں ایکسیڈنٹ، اور تصادم، اس طرح کی پورے چیزیں. ملک میں نہیں، ہاں، پورے ملک میں ایکسیڈنٹ میں لوگ مارے جاتے ٹھیک ہے. ہیں، جو کہ بالکل غیر ضروری. بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی. چلیں، آخر اچھا ہے کہ کیوں؟ اگر آپ اس کے اوپر سر کام کر رہے ہیں اور آپ پلان بنا رہے ہیں. آئی ایم ہیپی ٹو نو نہیں وہ دیٹ. پلان مجھے کیا بنانی ہے، بڑے سمپل سولوشن تھے جی کہ جو جی بھی جی. پوائنٹ ایسے ہیں ہاں، کہ ہاں. جہاں پہ جی. ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں ان کی بہتر ٹریفک انجینئرنگ کر لی جائے. اور پھر ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تھوڑی سی ٹریفک انجینئرنگ کی بات ہے، ٹھیک ہو لیکن گیا. پہلے تو دیکھا جائے کہ جی جیسے کراچی میں 11 پوائنٹ ایسے جی جہاں زیادہ تر ایکسیڈنٹ ہوتے جی، بالکل ایسے ہی ہے سر، ہیں، اور ان بالکل ایسے سب ہی. میں جو ہے ہوں، راستے جس ہوں، طریقے سے ڈیزائن کیے گئے ہوں. ان کی غلطی. بالکل. آئی ٹوٹلی اگری سر، ٹوٹلی اگری. اچھا سر، ایک کامنٹ کر دیجیے گا. گورنر راج لگانے کی بات کی ہے شیخ رشید صاحب نے، انہوں نے مشورہ نہیں دیا ہے، نہیں اور کسی اتحادی نے ان کو مشورہ دیا، انہوں نے آگے وزیر اعظم صاحب کو مشورہ دیا کہ گورنر راج لگا دیں سندھ میں. اتنا آسان ہے شیخ سر؟ صاحب شیخ صاحب اس حکومت کو گرانے میں بڑا اہم کردار تھا. اچھا. وہ جو انہوں ہاں نے ہاں ہاں. مسلم لیگ کاف کے لیے باتیں کہی، یہ وہ جی. دیٹ واز دا ٹرننگ پوائنٹ. اوکے. کہ اگر وہ بات یعنی اس کے بعد مسلم لیگ کاف نے ٹھیک ہے، یہ ڈیسیشن لیا کہ ہم ان کے ساتھ ہی چلیں. ٹھیک ہے. نہیں مجھے کافی ان کے کافی پہلے آپشنز اوپن تھے ان کے، جی جی جی، اتحادیوں سے بھی. اور لیکن اس وقت انہوں نے جی. یہ کہہ دیا کیا یہ 5 ووٹ والے فلان. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. سر پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا. عائشہ اقبال صاحبہ نے جوائن کیا ہے، ممبر پروونشل اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کی. السلام علیکم میم. السلام علیکم عائشہ اقبال صاحبہ، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. پنجاب اسمبلی سے آپ تعلق ہے آپ کا. نیشنل اسمبلی میں تو صورتحال بڑی گمبھیر ہو چکی ہے. ویسے تو خیر پروونشل اسمبلی کی صورتحال بھی کچھ اسی طرح کی تھی، بزدار صاحب کے اوپر جو بات آئی ہوئی تھی شاید ابھی بھی ہے. ابھی یہ جو کرنٹ سچویشن ہے، ابھی ہمارے بہت ہی محترم، بہت ہی سینئر سیاستدان ہیں، بہت بڑا نام ہے ملک کا، تاج حیدر صاحب گفتگو فرما رہے تھے، سینیٹر صاحب.
وہ پوری صورتحال بتا رہے تھے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا پی ٹی آئی کا اب کیا موقف ہے, آپ کے پاس اب کوئی آپشن بچا ہے؟ اگر یہ 24 کے 24 لوگ چلے جاتے ہیں اور آپ کے خلاف ووٹ کر دیں گے تو کیا عمران خان صاحب عدم اعتماد کے بغیر بھی حکومت ڈیزالو کر سکتے ہیں؟ کوئی ایسا آپشن بھی زیر غور آ رہا ہے؟ دیکھیں تو ظاہری بات ہے, روز نئی سچویشن ہوتی ہے اور اس وقت کلیئر ہو رہا ہے, لوگ بک رہے ہیں, تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے. بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ اس طرح کے سیاستدان ملے ہیں. کبھی جو چھانگے مانگے جا کے بک جاتے ہیں, کبھی مری بک رہے ہیں, آپ سندھ ہاؤس میں بیٹھے تو اس بک کا رہے کوئی ہیں. پروف ہے سارا یہ نہیں پتا چل رہا ہے, لوگوں نے اپنے جو ہے کہ کسی نے 22 کروڑ لیے, نہیں تو کسی پتا نے تو چل رہا ہے, 15 کوئی کروڑ. پکڑا گیا کہ وہ پتا تو جہانگیر ترین صاحب کے ٹائم پہ بھی چلتا تھا نا, جب آپ نے حکومت بنائی تھی تو وہ تو اس وقت بھی بڑا آپ کو پتا ہے فگرز آئے تھے سامنے, آپ نے ڈینائی کر دیا تھا, جہانگیر ترین صاحب نے بھی ڈینائی کر دیا تھا. ایسا تو کچھ نہیں ہے, سب اپنی مرضی سے آ رہے ہیں کیونکہ حکومت کے ساتھ. اس طرح کی کوئی سچویشن نہیں ہوئی کہ کہیں لوگوں کو بند کر کے رکھا ہو. جس طرح بالکل ایسے لگتا ہے اسٹیبل بنا ہوا ہے. اچھا, وہ بند نہیں کر کے رکھا بقول ان کے, وہ خود اپنی مرضی سے وہاں گئے ہوئے ہیں, بند کسی کو بھی نہیں کیا ہوا تھا. ریاض حیدر صاحب نے خود بولا وہاں ایک جگہ جانے کی کیا ضرورت ہے, روپی ادھر. آپ یہ دیکھیں نا, اپنے گھروں میں کیوں نہیں رہے یہ لوگ؟ اپنے گھروں میں وہ صورتحال آپ کو پتا ہے اس پر کیسی چل رہی ہے میم؟ نہیں, اپنے گھروں میں ان کی سیکیورٹیز تھوڑی ہیں. انہیں کیا ضرورت ہے ایک ہی جگہ اور ایک کسی کی جھولی میں جا کے؟ اتنی ڈگنیٹی اگر تھی تو کم از کم بندہ جو بھی کرے اپنی ڈگنیٹی تو ہونی چاہیے. پیسہ ہی آئی رہ جانا. یہ کہا جا رہا ہے عائشہ اقبال صاحبہ, سوال میں بہت چھوٹے چھوٹے بہت زیادہ ہیں, تاج حیدر صاحب سے بھی ایک دو سوال باقی ہیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ 63A کے تحت اب جو ہے آئی تھنک ڈسکوالیفائی یا ڈس نوٹیفائی کیا جائے گا ان اراکین کو. عمران خان صاحب نے کہہ بھی دیا ہے, اسپیکر صاحب کو, الیکشن کمیشن کو بھی کہنے والے ہیں جی کہ آپ اب کارروائی شروع کر دیں. تو کیا اس کے اوپر سیریس ہیں آپ, اور کتنے آپ کو چانسز ہیں کہ وہی ہوگا؟ ظاہری بات ہے, آئین کے خلاف تو کوئی کام نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, ابھی بھی میں یہی ٹی وی پہ خان صاحب کا کرتے تھے, جو بھی ہوگا جمہوری اور آئینی طریقے سے ہے. ٹھیک ہے, اور اٹس اوکے, اگر جو بھی ہوگا فیس کریں گے. اس میں دیکھیں, اب دیکھیں نا, ایک طرف عمران خان صاحب, ایک طرف کرسی کے لیے نہ خان صاحب کرسی کے لیے آئے ہیں, نہ ہم لوگ کرسی کے لیے. اچھا دیکھیں, بسد احترام, بسد کے احترام لوگ جو ہے نا, جو صحیح پی ٹی آئی کا ورکر ہے, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا حکومت میں وہ رہے یا نہ رہے. ٹھیک ہے, لیکن ابھی دیکھیں نا, بات وہی آگئی الیکشن کمیشن کے پاس جانے کی. لیکن عمران خان صاحب الیکشن کمیشن کے نوٹسز کو ہی رد کر کے جلسے بھی کر رہے ہیں, سوات میں بھی چلے گئے, لوور دیر میں بھی, کرم میں بھی شاید چلے جائیں. اب اسی الیکشن کمیشن کے پاس وہ یہ کیس لے کر جائیں گے. تو کیا اداروں کی خود آپ کو نہیں لگتا کہ تھوڑی سی ان کی پاسداری کرنی چاہیے, خود بھی اوبے کرنا چاہیے ان کی تمام تر رولز کو؟ اس سے پہلے جو ہے obviously کرنی چاہیے, اور سارے کرتے بھی ہیں. اور عمران خان صاحب شروع سے کہتے ہیں جی اداروں کو میں نے خود مختار بنانا ہے, اداروں کو اسٹرانگ بنانا چاہیے, اور اداروں کو ہمیشہ اسٹرانگ بنایا گیا ہے. کبھی بھی ہم لوگوں نے اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا کہ اداروں کو ہم کمزور کریں. ادارے اسٹرانگ ہوں گے تبھی ملک چلتا ہے. لیکن اس وقت جو سچویشن ہے آپ کے سامنے ہے, اب آپ دیکھیں کہ اس چیز کو کون پوری دنیا میں آپ کسی جگہ یہ مقدمہ لے جائیں کہ یوں لوگ بک رہے ہیں پیسوں کے ہاتھوں, کہ ہر ایک کا پتہ بھی چل رہا ہے اتنے کروڑ اتنے کروڑ اتنے کروڑ, کہ یہ نہیں اس طرح کی کبھی یہ نہیں. وہی بات ہے, پہلے کبھی کسی کو سزا ہوئی ہوتی تو آج یہ عائشہ اقبال صاحبہ بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ کوئی تو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہو, کوئی تو کوئی بکسا نکالیں, کوئی جہاں چھپا کے رکھے ہوئے کسی نے, کوئی تو کسی کو پکڑے نا. obviously کیش, یہ بینکوں کے تھرو تو نہیں ٹرانزیکشن ہوتی. اچھا, یہ تو obviously جو بھی کوئی ٹرالی شرالی جس میں جا رہا ہے ڈگی میں ہوگا, کہیں وہ کچھ پکڑیں, کچھ اس کے اوپر میرے خیال میں حکومت میں آپ لوگ کام کریں اس کے اوپر تھوڑا سا, تب کہ میرے خیال میں بعد میں وزن آئے گا. ابھی تو وہ سندھ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے سارا پیسہ سندھ ہاؤس کے اندر ہی ہے. یہ بھی اچھا, یہ بھی کہا گیا تھا ویسے, وہاں سیکیورٹی اتنی ہے تو وہاں یہ نہیں خانہ جنگی تو نہیں کرنی ہے, اس طرح کا نہیں ہے. وقت آنے پہ سارا کچھ ہو جائے گا. اچھا ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, سارا کچھ ہو جائے گا. بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو وقت خود فیصلے کرتا ہے, اور وقت کو فیصلے کرنے دینا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ایک چیز مجھے آپ سے ایک اور جاننی ہے کہ کیا عدم اعتماد کے اوپر خاص طور پہ, اچھا ٹھیک ہے, کیا عدم اعتماد خاص طور پہ جو ہے اگر وہ کامیاب نہیں ہوتی, ٹھیک ہے نا, ایک آپ کے پاس دو آپشنز, ایک تو عمران خان صاحب خود اسمبلی میں تحلیل کر دیں, یا پھر عدم اعتماد اگر کامیاب ہو جاتی ہے اور عمران خان صاحب ہار جاتے ہیں, تو آپ کے خیال میں دونوں میں سے بیٹر آپشن کون سا ہے اس وقت فار دا ٹائم بینگ اف آئی آسک یو؟ اور تو ٹائم بھی نہیں ہے تو obviously پارٹی قیادت فیصلہ کرے گی جو بھی ہوگی. ہم یا رسک لینے کو تیار ہیں؟ جی, عدم اعتماد کا رسک لینے کو تیار ہے کہ چلیں جو ہوگا دیکھا جائے گا. obviously جو ہوگا دیکھے گا. فیس نہ خان صاحب ڈرپوک ہے, نہ ہم لوگ ڈرپوک ہیں. ٹھیک ہے, جو ہوگا دیکھا جائے گا. اپوزیشن میں بھی بیٹھنا پڑا تو بیٹھ جائیں گے, کیا ہو گیا.
ठीक है ना? हाँ, इसको उसकी तो प्रैक्टिस और भी है। अगर घर भी बैठना पड़ गया तब भी इस मुल्क के लिए काम करेंगे, कोई बात नहीं। अच्छा, ये जो खास तौर पे 27 तारीख को जो आपने फैसला किया कि इतना बड़ा हमने मजमा जमा करना है, लोगों को बुलाना है, अगर फॉर एग्जांपल उस दिन लोग नहीं आते, नंबर 1 पहला ऑप्शन तो ये है कि चलिए लोग ही नहीं आए, आपने बुलाया लेकिन लोग ही नहीं आए, वो भी आपको तो बड़ा हिट आपकी कर सकता भूल है। है, ये अच्छा, तो आपकी नहीं भूल है। मैं देखिए, मैं तो वर्स्ट सिनेरियो की बातें कर रहा हूँ ना, मैं तो एक नहीं, डिस्कशन ये कर रहा हूँ, नहीं, मेरा काम मैं है। बताती हूँ मुझे कितने अच्छा। लोगों ने, हाँ। सारी लेडीज फोन कर करके कह रही हैं हमारे बगैर नहीं जाना। अच्छा। मैंने आगे घर भी वहाँ अपने रिलेटिव्स का जो है उनको कह दिया हाँ। खाली कर दें। अच्छा। लेडीज फोन कर करके कह रही हैं, लड़के और बंदों अच्छा। की बात नहीं, मैं ओहो। सिर्फ औरतों की बात कर रही हूँ कि हमने आपके साथ जाना है, अकेले नहीं जाना आपने। अच्छा। मेरे ये नहीं, ओए होए। देवर के बेटे की चलो जी, शादी जोश है और आई जवान है। रिफ्यूज कि हाँ। मैंने शादी पे मैं नहीं जा रही, अच्छा। कि मैंने जी इस्लामाबाद जाना है और मैं ओके। 26 को ही जा रही हूँ। ठीक है, हम चलें। एक दिन पहले सब लेडीज जा रही हैं ताकि हाँ। हमें 27 को बहुत रश होगा, तो हम लोगों को मसला मसाइल ना हो, हम 26 को जाएंगे, ठीक आराम से है, रेस्ट लेकिन करेंगे बहुत और सारे 27 नाकदीन ये भी कह रहे हैं, या बहुत सारे तज्जियाकार ये राय भी रखते हैं कि इमरान खान साहब को जमहूरी तरीका इख्तियार करना चाहिए था और असेंबली में जो करना हो जाता, ये जलसा करने की उससे एक दिन पहले 2 दिन पहले इसकी ये जरूरत शो क्या? ऑफ पावर है और ये हर पॉलिटिकल पार्टी को हक है, ठीक है, अच्छा। कि हम अपने शो ऑफ पावर दिखाएं, ताकि ये लोग जो कहते हैं हाँ जी ये हो गया, ये हो गया, इमरान खान की मकबूलियत कोई नहीं, पीटीआई की कोई मकबूलियत कोई नहीं, तो ये शो ऑफ पावर है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, चलें है ना? अभी। पीटीआई को हम, ये हमारा जमहूरी हक है ठीक हो गया, अभी बताएं और ये आप। लोगों की ख्वाहिश भी है। अच्छा। आपको, आप सोच नहीं सकते कि मुझे किस तरह सारी लेडीज जो है फोन कर करके कह रही है हाँ हमने जाना है। चलें, हमने ये जाना तो अच्छी बात है, चलें फिर तो रौनक हाँ। देखने को मिलेगी डी चौक के अंदर, ये तो चलें वो वक्त बताएगा। अभी ये बताएं कि इत्तेहादी जमातों के क्या अपडेट है, एमक्यूएम, पीएमएलक्यू, कोई आज की देखें, ताजा खबर हमारी देखें, बहुत दुख की बात है, आप अल्लामा इकबाल को पढ़े, फैज को, अच्छा। कौमों में कोई चीजें होती हैं, हम तो अच्छा। आगे कहते हैं हाँ। कि इमरान खान ने काम करने के लिए गलत कौम जो है ना चूज की है, अच्छा। जो कौम पैसों पे बिक जाती है, जो कौम बिक ओके। जाए उस कौम को अपने मुल्क की कीमत, अपने मुल्क की कीमत, इस वक्त दुनिया में देखें जंग लगी हुई है, ठीक है। क्या हालात हैं दुनिया ठीक है, में, और उस वक्त 23 हमारी तारीख को सियासी इसी का सूरत हाल इजलास हो रहा है, किसी को मुल्क की को फिक्र क्या क्या। आज मैं आपको बताती, आज मैं 2 केस हुए हैं, यानी इतने बुरे मुल्क के हालात हैं, नशे में ये मुल्क नंबर 1 पे है, ठीक है, बिल्कुल रिपोर्टों ऐसा के ही, हिसाब बिल्कुल ऐसा से। ही। हम जिस जिला प्रोग्राम में जाते हैं ना, हम तो नए लोग हैं, पहली दफा आए हैं, क्या हुआ 3 साल हुए ना हमें आए हुए, हाँ। किसी भी औरतों पे तशद्दद के ग्रे लिस्ट में हम हैं, औरतों पे तशद्दद में ये मुल्क दूसरे नंबर पे आता है, हर तरह से ये नीचे से पाकिस्तान जो है ना आ रहा है, किसी को मुल्क का कोई परवाह नहीं, कुर्सी का है कि, और कुर्सी नहीं, ये असल में करप्शन इनकी सर्वाइवल की जंग है, क्योंकि ये सारे जो है इतनी करप्ट, अब इस वक्त 2 फोर्सेस हैं मुल्क में, एक करप्ट माफिया है और एक जो मुल्क को बचाने। ठीक है, क्या इस बात से ये भी मतलब हो सकता है कि इमरान खान साहब ने सिलेक्शन में गलती की है, अपनी टीम की सिलेक्शन? देखें, अब आपके पास जो लोग होते हैं आप उसी में रखते हैं। अब से मैंने एक कंपनी चलानी है, मैंने रखने हैं 100 बंदे, आप ये हमारे मुल्क का आप देख लें, तालीम के हिसाब से देख लें, अब ब्रेन ड्रेन हो गया हुआ है, हमारा जो लायक बच्चा था वो इस मुल्क से निकल गया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे अब जो ऑप्शन, जो लोग थे, आपको, अब मैं अपने इलाके में हूँ, मैं अपने इलाके में बहुत काम करती हूँ, ठीक है, मेरा बहुत वोट बैंक है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारी अवाम पढ़ी लिखी नहीं है, हमारी अवाम ने मुझे कभी भी वोट नहीं देना, उन्होंने किसी खोखर को वोट देना, ये खोखरों का हालात, खोखर साहब जीत रहे हैं। अच्छा, ठीक है, समझ आ गई आपको? ठीक है, समझ गया। अब जब ये देखें, बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो आपको मजबूरन आपको कुछ करनी पड़ती हैं, ठीक है। नहीं, मैं कभी भी पार्टी से टिकट भी नहीं मांगूंगी अपने लिए कि मुझे दें। अच्छा। हालांकि मैं जितना काम करती हूँ पूरे इलाके में, एक एक बच्चे को मेरा, अगर आप काम करती हैं तो अवाम इतनी भी अंधी नहीं है मैम, आपको बिल्कुल वोट देगी, आप तो अभी से डिसअपॉइंट नजर आ रही हैं। नहीं, लेकिन जब इलेक्शन का टाइम आता है, अवाम खोखरों को वोट देगी। अच्छा, नहीं, बिल्कुल, अगर आपको लास्ट टाइम मिला तो तभी मिलेगा। अवाम को यही पता है, हमने बरादरी का वोट है, अभी भी आप बात, आप कहीं भी चले जाएं, चाहे पंजाब में तो यही कल्चर है जी। अच्छा, आगे हो सकता है आपका। नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरा ताल्लुक भी पंजाब से ही है, कुछ कल्चर मुझे वहाँ का थोड़ा बहुत पता है, वहाँ ये सूरत-हाल होती है, बिरादरी और जिस वडेरे ने जहाँ वोट दे दिया है, जिनको आप फॉलो करते हैं, बिल्कुल आई एग्री, रिश्ते भी दे देते हैं,
इतने they are strong. But ma'am, you are currently the MPA. You are having the seat. You are in the assembly और आप ऐसी बातें कर रही हैं. आप ऑलरेडी पहुंची हैं ना वहां तक. तो इसी तरह पहुंची हैं मैम. ये तो पीटीआई की खूबसूरती है कि चेंज आ रहा है ना, तो अभी डिसअपॉइंट तो ना होना अगले इलेक्शन के लिए. डिसअपॉइंटमेंट क्यों नजर आ रही है? यही तो कह रही हूँ, मैं रिजर्व सीट में आई हूँ. अच्छा, रिजर्व सीट. चले, मैं एक बात कर रहा हूँ मैम, सिर्फ आप नहीं और भी बहुत सारे लोग पीटीआई पंजाब में जीती है. की खूबसूरती है कि मैं एक आम औरत हूँ, सिर्फ काम करके मेहनत के बल पर. चले, वी अप्रिशिएट दैट. एवरी पाकिस्तानी अप्रिशिएट्स इट. मैम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. ताज हैदर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने भी वक्त दिया. नाज़रीन, छोटा सा ब्रेक है. ब्रेक से वापस आने के बाद हम यकीनी तौर पर बढ़ेंगे आगे. कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए स्टार न्यूज़ पाकिस्तान. जी नाज़रीन, वेलकम बैक. लौट कर वापस आ चुके हैं और बात कर रहे थे अदम एतमाद के हवाले से. जो करंट सिचुएशन है, इट्स वेरी ड्रामेटिक बट वेरी डेंजरस एट ऑल, क्योंकि बहुत ज़्यादा सिचुएशन गंभीर होती जा रही है. आगे OIC का इजलास भी है, उसके बाद फिर अदम एतमाद की वोटिंग भी होनी है. उससे पहले की तमाम तर ड्रामाई सूरत हाल जो है, पहले तो लग रहा था जी देखेंगे कौन उस दिन वोट देने आता है, नहीं देने आता, मजमे से कौन गुजर कर आगे जाता है. अब जो सिंध हाउस के अंदर ये तमाम लोग मिल गए हैं, उसमें रियाज हैदर साहब जिस तरह सबसे पहले आए, उसके बाद मीडिया का कैमरा भी अंदर पहुंचा, काफ़ी सारे अरकान असम्बली नज़र भी आए, वहाँ पे मौजूद थे और इल्ज़ाम लग रहा था उनके ऊपर हाउस ट्रेडिंग का. उन्होंने डिनाई कर दिया. ये भी कहा जा रहा था जी सिंध हुकूमत ने ज़बरदस्ती उनको रखा हुआ है. वो कह रहे हैं जी कि हमें तो ज़बरदस्ती नहीं रखा हुआ. यहाँ से सिंध हुकूमत डिनाई कर रही थी कल तक कि जी हमारे पास कोई MNA नहीं है, हमने छुपा के कोई नहीं रखा हुआ. वही आज बात साबित हो गई कि जी छुपा के नहीं रखा हुआ. वो खुद अपनी मर्जी से अगर वहाँ पे हैं तो उनको रोका नहीं जा सकता, बिकॉज पार्लियामेंट लॉजेस वाले हमले के बाद हर कोई अपनी सेफ्टी को इस वक्त इंपॉर्टेंस दे रहा है. इस पर बात करने के लिए प्लीज मुझे बताइएगा, जब हमारे बहुत ही माहिर कानूनदा और कसूरी साहब से मैंने रिक्वेस्ट की है कि वो ज्वाइन करें, अहमद रज़ा कसूरी साहब, कि वो जब हमें ज्वाइन करें तो उनसे मैं कानूनी पूरा पस मंजर जानने की कोशिश करूंगा. उसके बाद तज्ज़ियाकार और PMLN के भी रिप्रेजेंटेटिव को मैं चाहूंगा कि वो हमें ज्वाइन करें और उनकी तरफ मैं इस पर बढ़ूँ. अच्छा, प्लीज मुझे बताइएगा जैसे मुझे ज्वाइन कर लें तो. अच्छा, कसूरी साहब लाइन पे. कसूरी साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कसूरी साहब, बहुत शुक्रिया सर. माशाल्लाह, वन ऑफ द मोस्ट सीनियर आप इस वक्त सियासतदान हैं, कानूनदान हैं. इट्स ऑलवेज अ प्लेजर. Not one of the, I am the senior most. You are the senior most, sir. We are very most. Sir, you are. I was member of parliament way back in 1970. माशाल्लाह, माशाल्लाह, politician पैदा भी नहीं हुए थे. Sir, it's always an honor. It's always an honor, and I would say that your presence is going to be very great on tonight's show. Very sweet of you. Sir, मैं सर नाचिस खाकसार ये जानने की कोशिश करूंगा कि ये जो करंट सूरत हाल है, इसके ऊपर जरा कानूनी पस मंजर से थोड़ा 63A को भी देख लीजिएगा. ये जो इस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग के इल्जामात लग रहे हैं, रुकनियत क्या खत्म हो सकती है, इस पूरी सूरत हाल को सर आप कैसे डिफाइन करेंगे? प्लीज, आई वॉन्ट आस्क एनी क्वेश्चन, प्लीज आप डिफाइन कीजिएगा. देखिए जी, हमारे यहाँ जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो है एक बड़ा बैलेंसिंग फैक्टर है. बैलेंसिंग फैक्टर ये है कि अगर कोई गवर्नमेंट जो है इट हैज लॉस्ट द कॉन्फिडेंस ऑफ द हाउस, तो ऐसी सूरत में जो अपना ऑपोजिशन है दे कैन मूव वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस. ट्रू. लेकिन यहाँ फिर एक आइन ने एक बैलेंसिंग फैक्टर रखा है कि दैट रेजोल्यूशन जो है इट हैज टू बी साइंड बाय 20% ऑफ द नेशनल असेंबली. अब 20%. अच्छा, सोच समझ के कहा होगा, क्या उसके रिप्रिकॉशंस नहीं है? ये हुकूमत जा रही है उनकी तो नहीं देखता कि जैसे वो भुट्टो वाली सूरत हाल है. अच्छा, उसमें डायरेक्टली अमेरिका का एक अलग रोल था. लेकिन ये बात जरूर है कि इमरान खान का जो मॉस्को और बीजिंग का एक होना और अमेरिका के खिलाफ जो जिस तरीके उन्होंने स्टैंड यूरोप पे लिया, तो मैं उसको नजरअंदाज नहीं कर सकता. उसका सबब ये है कि कसूरी साहब जानते हैं कि हमारे पॉलिटिशियन, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी आर्मी ये अशराफिया की है. और ये अशराफिया कभी कंफर्टेबल नहीं होती, बीजिंग हो या रूस से हो. इनके जो है रूट्स जो है पुश्तों दर पुश्तों और नस्लों दर नस्लों आगे वो वेस्ट और अमेरिका में है. इन सब ने पढ़ाई भी वहाँ की है, तरबियत भी वहाँ हासिल की है. इनकी औलाद को भी अभी तक वही पढ़ रही होगी, वहीं से वो आएगी. तो उनके लिए जो और आपको मैंने कहा ना, जो आप लोग जो बहुत सिंप्लीफाई कर रहे हैं कि ये 16 MNA कैसे आ गए, उसका पहले तो मैंने बता दिया. आपने तो पहले कह दिया कि बड़ी कुव्वत है. बराबर पूछ लिया, मुझे अच्छा ये बता दिए क्या इन पार्टियों में इतना था कि इतना आर्टिकुलेट करके पूरा गेम पिनाने के बगैर ये हो सकता था कुर्सी साहब? अच्छा, कसूरी साहब क्या लग रहा है आपको, ये इजी था? पार्टियां कर सकती हैं, कोई बड़ी कुव्वत लाजमी शामिल होगी? जी नहीं, मैं कुछ नहीं कह रहा.
یہ ایک پلان موو ہے. اچھا پلان موو ہے. دیکھیں دی میئر فیکٹ کہ آپ کے ہاں آپ کی جو اہمیت ہے کہ آپ کے ہاں سے گزر رہا ہے سی پیک اور وہاں سے آ رہا ہے ویسٹرن روٹ آ رہا ہے جہاں رشیا بھی انوالو ہو رہا ہے, سینٹرل ایشین ریپبلکس بھی آ رہی ہیں. اب چیز یہ ہے کہ یہ رشیا کا جو پرانا ایک ان کا ایک منصوبہ تھا زار نکلس کے زمانے سے کہ ٹو انٹر انٹو دی ہاٹ واٹر وچ از دی مکران کوسٹ لائن جہاں گوادر ہے سٹی, یہیں اسی پر ہی اپنا فرسٹ افغان وار ہوئی 1840 میں, اسی پر سیکنڈ افغان وار ہوئی. تو پھر رشیا نے سیکنڈ ٹائم ٹرائی کیا ٹو انٹر انٹو ہاٹ واٹر ان 1979 میں. See, they came into Afghanistan and their next route was through Balochistan entry into hot water. تو یہ ان کا پرانا ہے. اب وہ بھی ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے ساتھ وہ ایکسرسائزز کر رہے ہیں کیونکہ وی ہیو ڈیولپ دی ایکسپرٹیز ٹو ڈیل ود دی ٹیررزم, جو ہماری ایکسپرٹی اور دنیا میں کسی کی نہیں. وہی رشیا جس کے ساتھ ہم لڑے تھے آج وہ ہمارے ساتھ مل کر ٹریننگ لے رہا ہے ٹو فائٹ اگینسٹ. ٹائم بہت کم ہے, میں چاہ رہا ہوں ایک لاسٹ کامنٹ لے لوں. امریکن اس ریلیشن شپ کو they will not take it lying down. Now you have to adopt a very tight rope walking. And tight rope walking جو ہے وہ impossible نہیں ہوتی ہے. That is always possible, but it needs a lot of experience, lot of practice, lot of vision, lot of اپنا knowledge. True sir. وہ اس جو پریزنٹ حکومت ہے اس میں وہ نہ ویژن نظر آتا ہے, وہ نہ وہ نالج نظر آتا ہے, نہ وہ تجربہ نظر آتا ہے. تو وہ اپنی انچھنٹ مار دیتے ہیں. تو یہ بیلنس کیا جا سکتا تھا کہ آپ امریکہ کو بھی اپنا ڈیل کرتے اپنا اور ان کو بھی یہ بتائے رکھتے کہ نہیں بھیا ہمارا آپ کے ساتھ بھی جو ہے ہماری ایکسپورٹ ساری جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک سر, اسی کو ذرا وائنڈ اپ کیجیے گا. یہ پوری صورتحال تو آپ نے ڈیفائن کر دی, اب آگے ہونے کیا جا رہا ہے آپ سے بھی یہ لاسٹ سوال ہے اور پھر بریلوی صاحب سے بھی یہی لاسٹ سوال ہے. وائنڈ اپ کیجیے گا, آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ اگر یہاں تصادم ہو گیا تو مجھے یہاں الیکشن نظر نہیں آتے. یہاں انٹرم سیٹ اپ آئے گا اور انٹرم سیٹ اپ جو ہے تو وہ کوئی 90 دن کا نہیں ہوگا, 3 سال کا ہوگا. اور اس کا جو ایجنڈا ہوگا نمبر 1 سپریم کورٹ نے بھی بے رحمانہ احتساب, نمبر 2 کانسٹیٹیوشنل کمیشن جو کہ پاکستان کے آئین کو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں ڈھالے گا اسی پاکستان کے عوام کی جینیس کے مطابق. اینڈ نمبر 3 ایک پولیٹیکل پارٹی کنگز پارٹی بنائی جائے گی, ہوگی تو مسلم لیگ, اس کے ساتھ نون ڈال دین کو لگا دیا جائے گا. تو وہ اس ملک کو اس میں نئے لوگ بھرتی کیے جائیں گے کیونکہ یہ پریزنٹ لاٹ ہے یہ سارے ضیاء الحق کے گملے کی پنیری ہے. یہ اب درخت بن چکے ہیں, اب ان کی کٹائی کا ٹائم آ گیا ہے. جنگل جب بڑھ جاتا ہے اس کی کٹائی ہوتی ہے اور اسی پلاٹ میں نئے درخت لگائے جاتے ہیں. اب جو نئے درخت لگائے جائیں گے پولیٹیکل, وہ اس ملک کو اگلے 20 سال لے کے چلیں گے. ٹھیک ہو گیا. بریلوی صاحب کیسے اینڈ کریں گے کہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ قصوری صاحب جیسے میں نے پہلے بھی کہا میں ان کا بہت ہی معترف ہوں. انہوں نے حرف آخر جو کہہ دیا نا پنیری لگانے والا, اس کے بعد میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتا. اور میں اپنے میں تو طالب علم ہوں سیاست کا, صحافت کا, پورے طور پر ایگری کرتا ہوں. اور میں اب آپ نے جو گفتگو کی ہے میں قصوری صاحب سے آئندہ اپنا پروگرام کروں گا, ان سے یہیں سے شروع کروں گا. اچھا بس ٹھیک ہے, چلیں سر بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. قصوری صاحب بہت شکریہ, میرے لیے بہت دونوں قابل احترام مہمان, بڑی خوبصورتی سے انہوں نے تمام سچویشن کو ڈیفائن کیا. لیٹس ہوپ جو بھی ہو پاکستان کے حق میں بہتر ہو, پاکستان کی عوام کے حق میں بہتر ہو. اور اسی نقطے کے اوپر پروگرام کا اختتام کریں گے انشاءاللہ. کل آپ سے ہوگی ملاقات رات 10 بجے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. آصف ملک کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ. پاکستان زندہ باد.